अस्सलाम वालेकुम वन क्लास। अब आपका कुरान पाक पढ़ने का टाइम हो गया है। आप सब वज़ू करें अच्छे तरीके से, हाथ बांधें, सर को ढाँपें और बाअदब होकर मेरे साथ कुरान पाक पढ़ें। कुरान पाक पढ़ने के लिए सबसे पहले ताऊज़ और तस्मिया पढ़ें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो हम पढ़ेंगे नाज़ा कुरान पाक में, आज हमने कुरानी कायदा पढ़ना है और सूरतुल लहब की तिलावत करनी है। ठीक है, सबसे पहले हम कुरानी कायदे पर आते हैं। आपने खड़ी ज़बर के मुतालिक पढ़ा है। आज मैं आपको दोबारा रिमाइंडर करवा रही हूँ कि खड़ी ज़बर क्या होती है। ये देखें, ये जो सीधी खड़ी हुई है इसको खड़ी ज़बर कहते हैं। एक ज़बर होती है लेटी हुई, जैसे ये लेटी हुई है। एक होती है सीधी खड़ी हुई। ठीक है, ये जो सीधी ज़बर होती है इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। जैसे हम पढ़ते हैं ना अलिफ ज़बर आ, अब हमने इसको आ नहीं पढ़ना, आ ऐसे पढ़ेंगे। ठीक है, इसी तरह मीम ज़बर मा, आ मा, नून ज़बर ना, आ माना, इसको हम आमाना नहीं पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? एक अलिफ के बराबर अलिफ को खींचेंगे और माना पढ़ेंगे, आ माना। इसी तरह अलिफ खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, आ वा। इसी तरह अलिफ खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता दो ज़ेतिन, आनियतिन। ठीक है, इसी तरह से पढ़ेंगे। अब आपने मद के बारे में पढ़ा था कि मद को दो अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, बारीक मद को। और जो बच्चों ये मोटा मद है इसको तीन अलिफ के बराबर खींचते हैं। ठीक है, जैसे आ थो अन, इसके हिज्जे कैसे करेंगे? आइन ज़बर आ, तो अलिफ मद ज़बर थो, आ थो, हमज़ा दो ज़बर अन, आ थो अन। इसी तरह गाइन पेश वो, सा अलिफ मद ज़बर सा, गुसा, हमज़ा दो ज़बर अन, गुसा अन। इसी तरह किताबन। आज जो हमने सबक पढ़ना है वो है जज़म के बारे में। आज जो हमने सबक पढ़ना है वो है जज़म के बारे में। जज़म किसे कहते हैं बच्चों? जज़म, ये जो आप बा देख रहे हैं, बा के ऊपर ये छोटा सा जो दाल लिखा हुआ है, जैसे इसका नाम है जज़म। जैसे हमारा भी एक नाम होता है, इसी तरह इस जो छोटा सा ये दाल लिखा हुआ है इसका नाम है जज़म। और इसके नाम का मतलब ये है कि ये कहता है कि जिस पर ये आ जाता है उससे पहले वाले लफ्ज़ को उस जज़म वाले लफ्ज़ के साथ मिलाकर पढ़ा जाए। जैसे अलिफ ज़बर बा अब, अलिफ ज़ेर बा इब, अलिफ पेश बा उब। कैसे? अब, इब, उब। इसी तरह अलिफ ज़बर ता अत, अलिफ ज़ेर ता इत, अलिफ पेश ता उत। कैसे पढ़ेंगे अब? अत, इत, उत। आपने इसको वापस उल्टा भी पढ़ना है, जैसे उत, इत, अत। इसी तरह उब, इब, अब। इसी तरह अलिफ ज़बर सा अस, अलिफ ज़ेर सा इस, अलिफ पेश सा उस, उस, इस, अस। और अगर सीधा पढ़ेंगे तो अस, इस, उस। इसी तरह अलिफ ज़बर जीम अज, अलिफ ज़ेर जीम इज, अलिफ पे जीम उज। और उल्टा पढ़ेंगे तो उज, इज, अज। सीधा पढ़ेंगे तो अज, इज, उज। ये आपको दोनों तरीके से आना चाहिए। ठीक है, अब आगे पढ़ेंगे। अलिफ ज़बर हा आह, अलिफ ज़ेर हा इह, अलिफ पेश हा ओह, आह, इह, ओह। हा को गले से निकालेंगे। ठीक है, इसी तरह अलिफ ज़बर खौ अख, अलिफ ज़ेर खौ इख, अलिफ पेश खौ उख, अख, इख, उख। और उल्टा पढ़ेंगे तो उख, इख, अख।
اسی طرح آپ نے یہ صفحہ نمبر 14 پورے اچھے طریقے سے آپ نے ریوائز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم آتے ہیں نیکسٹ پیج کی طرف۔ بچوں ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جزم کا مطلب ہے پہلے والے لفظ کو ملا کر پڑھیں۔ اب پہلا والا لفظ جو ہے وہ الف ہے، الف کو ہم نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ الف زبر نون ان ہوتا ہے، تا زبر تا، کیا بن گیا؟ انتا۔ اب آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ یہ اتنے سارے الفاظ لکھے ہوئے ہم کیسے پڑھیں گے، آپ جسٹ اس کو ون ورڈ کر کر پڑھیں، جیسے انتا اہدی بعدو بطشا سعیا، جیسے سین زبر عین سع، اتنے سارے الفاظ لکھے ہوئے ہم کیسے پڑھیں گے، آپ جسٹ اس کو ون ورڈ کر کر پڑھیں، جیسے انتا اہدی بعدو بطشا سعیا، جیسے سین زبر عین سعیا، کاپش نون کن تو، تاپش تو کن تو۔ اسی طرح لام زبر سین لس، تا زبر تا لستا، الف زبر میم ام، را دو زیرین امرین، با زبر اور بر، دال دو زبر دن بغدن۔ اسی طرح آپ نے اس پورے صفحے کو اچھے طریقے سے گھر میں ریوائز کرنا ہے اور اچھے طریقے سے آپ نے پڑھنا سیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم آتے ہیں سورۃ اللہب کی تلاوت کی طرف۔ سورۃ اللہب جو ہے بچوں قرآن پاک کے 30ویں سپارے میں ہے، میرے ساتھ مل کر بسم اللہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنی عنہ مالہ وما کسب، سیصلی نارا ذات لہب، صدق اللہ العظیم۔ بچوں آپ نے یہاں پر لہا، ہا کو ہا نہیں پڑھنا، ہا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ لہبیو وتب، ما، مد کو 2 الف کے برابر کھینچیں گے، باریک مد ہے، عین کو گلے سے نکالیں گے، عنہ، مالہ، وما کسب، الف جو ہے وہ حروف مدہ ہے، جس کے اوپر زبر آئے پہلے لفظ کے اوپر اور آگے الف آئے تو وہ الف پڑھنے میں آتا ہے، یہ حروف مدہ کہلاتا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ وما کسب، سین کو سخت کر کے پڑھیں گے، سیصلی، سین کو سخت کر کے پڑھیں گے اور صاد کو صاد ہی پڑھنا ہے، سین کا ساؤنڈ نہیں آنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ نے یہ زبانی اور اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے اور گھر میں نماز کا خاص اہتمام کرنا ہے، وضو کا خاص اہتمام کرنا ہے اور تسبیح بھی پڑھنی ہے گھر میں، کوئی بھی آپ اللہ پڑھیں، کلمہ پڑھیں، درود پاک پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔